Hello, Assalamu alaikum. Hope you all are fine and doing well. I'm your teacher Asma Parveen, and today we are going to learn a new topic and a very interesting topic, which is homophones. होमोफोन्स क्या है? अच्छा, पहले ना हम इस अल्फाज को समझते हैं कि होमोफोन है क्या आखिर। ये जो लिखा हुआ है होमोफोन, ठीक है, होमोफोन होता क्या है? होमोफोन का मतलब ये होता है, हम इसको दो सिलेबल में तोड़ लेते हैं, यानी दो जगह पे हम इसे जब ब्रेक करेंगे, तोड़ेंगे। होमो का मतलब होता है एक जैसा, और फ़ोन का मतलब होता है सुनना, यानी ऐसे अल्फाज जो सुनने में एक जैसे हों, ठीक है। वर्ड्स दैट साउंड द सेम बट हैव डिफरेंट मीनिंग्स। आगे जाके हम इसको पूरी तरीके से एक्सप्लोर करेंगे कि जो है वो इसमें कम्प्लीटली क्या चीज़ है, ठीक है। डेफिनेशन इसकी क्या है? होमोफोन्स आर वर्ड्स दैट हैव द सेम प्रोनाउंसिएशन साउंड बट डिफरेंट स्पेलिंग्स एंड डिफरेंट मीनिंग्स। ऐसे अल्फाज हैं जिसकी प्रोनाउंसिएशन, यानी जो बोलने का तरीका होता है वो सेम होता है, मगर जो उनकी स्पेलिंग्स होती हैं वो डिफरेंट होती है, और जो उनकी मीनिंग होती है वो भी क्या होती है? डिफरेंट होती है। इसके नीचे मैंने उर्दू में भी बाकायदा तौर पे लिख दिया है। इसकी जो तारीफ़ है वो रिटर्न में है, ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो और आप इजीली इसको रीड कर सकें। तो होमोफोन जो है वो जब हम बोलते हैं उसको उसको लिखने का तरीका, और वो हम बता चुके हैं कि वो चीज़ें जो है अलग अलग होती हैं। फार्मूला इसका क्या होगा? प्रोनाउंसिएशन सेम है, डिफरेंट स्पेलिंग है, डिफरेंट मीनिंग्स है, तो वो क्या कहलाएंगे? होमोफोन्स। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ होमोफोन्स क्या है? इसके कैरेक्टरिस्टिक्स ये हैं कि दे हैव द सेम प्रोनाउंसिएशन, वही वाली बात है, और डिफरेंट स्पेलिंग्स है, डिफरेंट मीनिंग्स है। वर्ड जो है डिपेंड करता है किसके ऊपर? सेंटेंस के ऊपर। जैसे कि इस कहने का मकसद ये है कि कोई भी एक वर्ड होगा, लाइक कोई वर्ड है जो जिसकी स्पेलिंग डिफरेंट है, जैसे आइस और सी, या फिर सी, ठीक है। समंदर की हम मिसाल लेते हैं, एक होता है सी। चलो मैं आपको एग्जांपल के ज़रिए से दिखाती हूँ। ये रहा। अब जैसे हमारे पास ये वर्ड लिखा हुआ आ रहा है सी, ठीक है। सी का क्या मतलब होता है? समंदर। और ये हमारे पास है सी, सी का मतलब क्या होता है? देखना। तो ये दो वर्ड है, इनकी जो है बोलने का तरीका तो सेम है, प्रोनाउंसिएशन सेम है, लेकिन जो है लिखने में डिफरेंट है, स्पेलिंग डिफरेंट है, और इनकी जो है मीनिंग भी डिफरेंट है। तो ज़ाहिर है इन दो वर्ड्स का अलग अलग जगह पे यूज़ होगा। फॉर एग्जांपल आई लाइक सी, लेकिन आई लाइक सी तो आप नहीं कह सकते ना। जैसे आप नहीं कह सकते कि मुझे समंदर पसंद है, मुझे समंदर पसंद है, या ओशन मुझे पसंद है, वो इसका सिनोनिम हो जाएगा बेसिकली ओशन जो है। लेकिन यही बात आप सी के लिए नहीं कह सकते कि आई लाइक सी, ठीक है, क्योंकि ये वाला सी जो है वो देखने वाला है। इसी तरीके से यहाँ पे मज़ीद जो है एग्जांपल्स दी गई हैं, और हर एग्जांपल को अलग अलग तरीके से बताया गया कि इस सी का क्या मीनिंग है, कि एक लार्ज बॉडी ऑफ सॉल्ट वाटर। और इसके अलावा सेंटेंस भी बाकायदा लिखा गया है कि वी विजिटेड द सी ड्यूरिंग आवर वेकेशन। और ये वाला सी जो देखने वाला होता है। दूसरी एग्जांपल है इसकी राइट, राइट मतलब करेक्ट वाला राइट, सही दुरुस्त वाला। और इसकी जो साथ में जो होमोफोन है वो है राइट, यानी कि लिखने वाला। इसी तरीके से बाकी तमाम जो है हमारे पास एग्जांपल्स मौजूद हैं, ठीक है। मैंने जो है ना ज़्यादा इस पर ज़ोर नहीं दिया, क्योंकि मैं आगे भी इसकी स्पेलिंग आपके साथ डिस्कस करूँगी, जितने भी होमोफोन्स आएंगे, जो थोड़े बहुत हैं। बट मैं चाह रही थी कि पहले हम डेफिनेशन को क्लियरली समझ लेते हैं, फिर दोबारा हम रिपीट करें कि प्रोनाउंसिएशन सेम है, डिफरेंट स्पेलिंग है, डिफरेंट मीनिंग है। और अच्छा, ये क्या है? हार्मोनियम्स। सेम स्पेलिंग होती है, प्रोनाउंसिएशन सेम स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन होती है, बट डिफरेंट स्पेलिंग होती है, सॉरी डिफरेंट मीनिंग होती है। जैसे यहाँ पर है कि बैट और बैट, एक बैट होता है एनिमल यानी कि चमगादड़ जिसको कहते हैं, और एक होता है बैट बल्ला, क्रिकेट, ठीक है, क्रिकेट बैट। तो दोनों क्या आपने नोट किया होगा कि दोनों की स्पेलिंग सेम है, ठीक है, बोलने का तरीका भी सेम है और स्पेलिंग भी सेम है, मगर इनकी मीनिंग अलग है। अब वो डिपेंड करता है ना कि आप किस जगह पे उसे जो है वो राइट करेंगे, और कहाँ आप उसके हवाले से बात करेंगे, तो फिर ही आप उसका इम्प्लीमेंट करेंगे उस जगह पे। ये नहीं है कि आप रेंडमली तो कोई चीज़ नहीं लिख देंगे ना। फॉर एग्जांपल कि अगर आप क्रिकेट के बारे में लिख रहे हैं कि आई हैव अ बैट एंड अ बॉल, इस तरीके से, यानी कि जो चीज़ें आप उसी के बारे में लिखेंगे। ज़ाहिर है बॉल है तो यही वाला बैट होगा, ऐसा ही है ना। अब चमगादड़ वाला बैट तो नहीं होगा आपके पास। इस तरीके से एक चीज़ होती है होमोग्राफ। होमोग्राफ में क्या होता है कि सेम स्पेलिंग होती है बट डिफरेंट मीनिंग होती है। सेम स्पेलिंग, डिफरेंट मीनिंग, सम टाइम डिफरेंट प्रोनाउंसिएशन। कभी कभार ये चीज़ भी ज़रा अलग हो जाती है। इसको हम यूँ ले सकते हैं कि जैसे एक वर्ड है हमारे पास, स्पेलिंग जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ।
سیم اسپیلنگ ہو گئی. تو ایک ہمارے پاس اسپیلنگ آتی ہے ریگستان, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ جو میٹھے میں ہم کھاتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں ڈیزرٹ, ڈیزرٹ, ڈیزرٹ یا ڈیزرٹ, یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. اب اس میں پروناؤنسیشن کا ہی ڈفرینس آتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اس کو پڑھنے کا, اس ٹاپک کی ویلیو کیا ہے, کیا ضروری ہے, اس ٹاپک کو کیوں پڑھنا چاہیے. اب پہلے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. یہ آپ کی ووکیبلری کو امپروو کرتا ہے, آپ کی اسپیلنگس کو امپروو کرتا ہے, آپ کی ریڈنگ اسکلس کو امپروو کرتا ہے, آپ کی رائٹنگ اسکلس کو امپروو کرتا ہے, اور سب سے بڑی بات کہ آپ جس اسپیکنگ انگلش یعنی اسپیکنگ پر ہے وہ کریکٹلی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں یہ ورڈ یہاں پر یوز ہوگا. اسی طریقے سے جو کامن مسٹیکس ہوتی ہیں اس کو بھی میں نے لکھ دیا ہے, آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں, آپ اس کو باقاعدہ پریکٹس کر سکتے ہیں, اور پریکٹس کر کے آپ جو ہے میرے پیجز پہ مجھے باقاعدہ طور پہ سینڈ بھی کر سکتے ہیں, اور میں چیک بھی کروں گی انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ ایک ایکسرسائز بنائی گئی, آنسر بھی لکھ دیے گئے, جلدی جلدی اسکرول کر لیتے ہیں کہیں آپ لوگ دیکھ نہ لیں. اچھا جی, سمری ہے, وہی چیز آتی ہے کہ ڈفرینٹ اسپیلنگ ہے, ڈفرینٹ میننگ ہے. ہوموفون, ہومونیم اور ہوموگرافس, یہ آپ کو ذرا سا تھوڑا اپنے ذہن میں رکھنا پڑے گا, لیکن اتنی ٹینشن والی بات نہیں ہے. جب آپ اس کو پڑھتے رہیں گے تو آلموسٹ آپ کے ذہن میں سب کچھ ایزیلی جو ہے نا سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا کہ ہاں بھائی یہ چیز ہے. اچھا, کنکلوژن کی بات کرتے ہیں. ہوموفونس آر این امپورٹنٹ پارٹ آف انگلش گرامر. Although they sound the same, they have different spellings and meanings. Learning homophones improve vocabulary, spelling, reading, writing and speaking skills. Same وہی چیزیں جو ہم نے کریکٹرسٹکس میں بیان کی تھی. تو اب میں آپ کو چھوٹی سی اگزامپل دکھاؤں گی, ٹھیک ہے. اس کے بارے میں بات کرتے ہیں ہم ہوموفونس, ٹھیک ہے. جیسے یہاں پر نائٹ, سپاہی والا نائٹ ہے یہ, اور یہ نائٹ رات والا ہے. اس کے علاوہ سن سورج والا, اور سن بیٹا. میٹ ملاقات کرنا, یہ والا میٹ گوشت, ٹھیک ہے. اسٹیل چوری کرنا, اور یہ والا اسٹیل کون سا والا, لوہے والا. ہیل جو ہوتی ہے گرلس کی ہیل, وومنس کی ہیل, ٹھیک ہے, وومن کی ہیل. اور اس کے علاوہ ہیل یہ کون سا ہے آپ کو نظر آ رہا ہوگا پکچر میں, ویک کمزور, ویک کون سا ہفتے والا, میل اور میل, ٹھیک ہے. پور پور, فلاور فلاور, رائٹ رائٹ. سیم یہ سارے کیا ہے, ہوموفون ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کے علاوہ کوئی آپ کے ذہن میں اچھا, یہ ویب سائٹ بھی بڑی اچھی ہے. میں نے اینڈ کے جو الوداعی جملے تھے پورے نہیں بولے. یہ vocabulary.com, اس میں اکثر مجھے بڑی ہیلپ مل جاتی ہے کہ اگر مجھے ایگزامپل دینی ہو, مجھے زیادہ محنت نہیں کرنی پڑتی. اب یہ نہ کہیے گا کہ آپ تو ظاہر ہے کسی اور کا کنٹینٹ لگا رہی ہیں, یہ وہ بھی کنٹینٹ نہیں ہے. آپ ظاہر ہے کوئی بھی چیز آپ کو گوگل پہ مل رہی ہے یا کسی ویب سائٹ پہ مل رہی ہے تو ہماری آسانی کے لیے لگائی گئی ہے نا, تو ہمیں اسے یوز بھی کرنا چاہیے. اب کیا ایک چیز آپ کے پاس موجود ہے, وہاں بھی وہی چیز موجود ہے جو جسٹ آپ بتا دیں کہ بھائی یہاں سے ایزیلی مل جائے گی. ہر چیز ہمارے پاس تھوڑی نا اویلیبل ہے. تو اٹس اوکے, اگر آپ کر بھی رہے ہیں تو وہ ظاہر انہوں نے ہمارے لیے رکھا ہے کہ آئیں ذرا دیکھیں, نظر ڈالیں یہاں پر بھی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ میرے جو ہے ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ مائنڈ سیٹ بائی حماد, اور اسی طریقے سے میرا فیس بک پیج ہے مائنڈ سیٹ بائی حماد, اس کو فالو کرنا نہ بھولیں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. کوئی کوائریز ہو تو مجھے لازمی کامنٹ پہ بتائیں اگلی ویڈیو کس پر ہونی چاہیے, نہیں تو میں خود بنا لوں گی, ڈونٹ وری. اور باقی چیزیں بھی آئیں گی انشاءاللہ. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.